अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम जो है प्ले शुरू करने वाले हैं टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह इस्लाम के बारे में शुरू करने वाले हैं। इन्होंने अपनी ज़िंदगी में 37 ख्वाब देखे थे और इस प्ले में जो ख्वाब बताए गए हैं वो हमें ख्वाब नंबर 9, 10, 13 और इस प्ले में बताए गए हैं। ठीक है, इनको शहादत उनके दो अपनों की गद्दारी की वजह से हुई थी और उन्हीं की वजह से उन्हें नाकामी हासिल हुई थी। जो गद्दार है वो किरमानी है, मैकेंजे और नदीम है, पूर्णिया, इनकी वजह से ना उन्हें गद्दारी हुई थी। मैकेंजे तो राइटर हिस्टोरिकल लिखने वाला है, उसकी इतनी ज़्यादा नहीं थी, लेकिन मिस्टर सदीक जो अफसर था ना, जो टीपू के बहुत क्लोज था, ये गद्दार था। ठीक है, उसके अलावा किरमानी, और इसके अलावा किरमानी का भी इतना बड़ा रोल नहीं है जितना मिस्टर नदीम का है। वो किलेदार था, उसने किले वो उसने शोर डाल दिया था जब तनख्वाहें तकसीम हो रही थी। उसके अलावा पूर्णिया थी, जिसे अंग्रेज़ों ने कहा था कि हम आपको ना वो बना देंगे प्राइम मिनिस्टर, तो उसने ना जो होता है ना टीपू सुल्तान के साथ गद्दारी कर लिया। हम ना इसका ज़्यादा ब्रीफली नहीं बताएंगे क्योंकि मैं ज़्यादा ब्रीफली बताना नहीं चाह रही। हम ना शॉर्ट बताती हूँ ताकि आपको जल्दी जल्दी समझ आ जाए। इसमें ये बताया गया है कि टीपू सुल्तान का आखिरी ख्वाब बताया गया है। जो किरमानी होता है ना, वो कहता है कि मैंने टीपू सुल्तान को पहले ऐसे लड़ता कभी नहीं देखा था, उनके चेहरे पे ऐसे एक्सप्रेशन कभी भी नहीं देखे थे। वो कहता है कि जो टीपू सुल्तान है ना, वो कहता है कि जो टीपू सुल्तान है ना, उसने बहुत बहादुरी और रहमतुल्लाह अलैह ने बहुत बहादुरी से लड़े थे। और उन्होंने मुझे आखिरी वक्त में ना एक लिफाफा पकड़ाया था कि इसको ना मैं आऊँगा और वापस ले लूँगा। ठीक है, वो कहते हैं कि उनकी शहादत के बाद वो मैं ख़त के बारे में बिल्कुल भूल चुका था, लेकिन जब मैंने वो ख़त खोला तो उसमें लिखा था कि हमारी हिस्ट्री ख़त्म हो गई है, तुम्हारी शुरू हो गई और मैसूर पर ब्रिटिश की हुकूमत होगी। उन्हें अपनी शहादत के बारे में पहले से पता था। इसमें ना बताया गया है कि जब उनकी शहादत हो गई थी ना, तो जो वहाँ के गवर्नर थे, वहाँ का जो कैप्टन था, जो आर्मी का होता है, वो जाता है और ना अपने सोल्जर्स को लेकर, सोल्जर 1 सोल्जर 2 को लेकर जाता है और उन्हें ढूंढने लग जाता है। ढूंढते हैं, वो बहुत नेगेटिव वर्ड इस्तेमाल करता है और वो ढूंढते रहते हैं। वो उनका जो सोल्जर 1 होता है वो कहता है ये फजूल है, या तो वो उड़ गए होंगे या तो वो भाग गए होंगे, वो यहाँ पे मौजूद नहीं है। तो वो ना जो कैप्टन होता है ना, वो इस बात पर तवज्जो नहीं देता और वो ढूंढते रहते हैं। वो कहते हैं लोगों से पूछो, वहाँ जो ब्लैक खड़े उनसे पूछो। तो वो कहते हैं जो सोल्जर 1 होता है ना, वो कहता है इससे पहले वो 12 लोगों की आइडेंटिटी कर चुके हैं और ये हमें पागल बना रहे हैं, या तो इन्हें बिल्कुल भी नहीं पता अपने सुल्तान के बारे में ना। तो उसके बाद वो कहते हैं वहाँ पे वो आदमी खड़ा है, उससे पूछो। वो उससे बुलाते हैं किधर आओ। तो वो ज़फ़र होता है, ज़फ़र कहता है जी। वो कहता है क्या तुम अपने सुल्तान को पहचान लोगे? वो कहता है हाँ, मैं पहचान लूँगा ना। तो उसके बाद वहाँ पे वो कहता है यहाँ बहुत अंधेरा है, तो आप टॉर्च लाएँ। वो तो कहता है, उसका जो कैप्टन होता है वो कहता है टॉर्च लाओ। टॉर्च लाई जाती है, तो उस वक़्त ही नदीम और किरमानी आते हैं। जो अंग्रेज़ होते हैं ना, वो नदीम से कहते हैं क्या तुम हमारी मदद करोगे सुल्तान की डेड बॉडी तलाश करने में? वो कहता है हाँ, मैं मदद करूँगा। तो वो इस तरह कहता है कि यहाँ पे वो टाइगर पड़ा है, राजा साहब पड़े हैं। राजा साहब असल में जो होता है ना, वो टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह का शेर होता है। वो कहता है इसकी डेड बॉडी यहाँ है ना, तो यहीं कहीं टीपू रहमतुल्लाह अलैह इस्लाम की बॉडी भी होगी ना। तो वो कहते हैं, जब ढूंढते हैं तो उनमें से एक सोल्जर 2 कहता है कि यहाँ देखो। तो नदीम कहता है यहाँ आओ। नदीम टॉर्च दिखाता है तो कहता है ये हैं टीपू सुल्तान। तो वहाँ में से ना एक जो कैप्टन होता है वो कहता है ये हैं द टाइगर ऑफ द मैसूर। और उसके बाद वो कहते हैं कि इनके जिस्म बहुत ज़्यादा गर्म होता है, कहते हैं कि ज़िंदा है। तो उसके अलावा अब मैं आपको उनके 3 ख्वाब बताती हूँ जो देखे थे टीपू सुल्तान ने राजस्थान में इस प्ले में। पहला ख्वाब ये था कि उन्होंने ख्वाब में देखा था कि उन्होंने ख्वाब में देखा था कि वो और पूर्णिया एक मंदिर में जाते हैं और उस मंदिर में जो बुत पड़े होते हैं और वहाँ पे औरतें बुत होती हैं, तो स्टैचू वूमेन होती हैं, तो वो उनसे बातें करते हैं और वो पूर्णिया कहते हैं देखो देखो इनकी आंखों में देखो। तो वो पूर्णिया देखती है, तो टीपू रहमतुल्लाह अलैह इस्लाम उनसे बातें करते हैं। तो वो कहती हैं कि हम यहाँ से ना यहाँ पर कई सालों से, और हम यहाँ पे अकेले सुकून से इबादत करना चाहते हैं, और आप हम मत। और टीपू रहमतुल्लाह अलैह इस्लाम उन्हें कहते हैं कि हमें माफ़ कर दे अगर हमने आपको डिस्टर्ब किया। यहाँ पे दिखाई देता है कि टीपू अलैहिस्सलाम रहमतुल्लाह अलैहिस्सलाम की अपने रिलीजियस के रिलीजियस पे कि वो किस तरह अपने रिलीजियस से दूसरे रिलीजियस की भी रिस्पेक्ट करते थे। वो तशद्दुद पसंद इंसान बिल्कुल भी नहीं थे। उसके अलावा वहाँ पे ना जो मंदिर की दीवार थी ना, एक बहुत कमज़ोर थी, तो टीपू सुल्तान ने ना वो दीवार भी दोबारा तामीर करवाई और उन्हें सही करवा दिया। उन्होंने एक और ख्वाब देखा था, वो ख्वाब था कि चीन से कुछ जो मुसाफिर होते हैं ना, वो उनके लिए तोहफ़े के तौर पे एक हाथी लाते हैं, घोड़े लाते हैं और कुछ ग़ुलाम औरतें भी लाते हैं। तो वो लाते हैं ना, तो टीपू सुल्तान उनसे पूछते हैं कि
تم یہ کیوں لائے؟ تو وہ کہتے ہیں یہ ہم اس لیے لائے ہیں تاکہ ہمارے اور آپ کے ملک کے تعلقات استوار ہوں، قائم ہوں، اچھے ہوں۔ تو ٹیپو علیہ السلام اس خواب کی تعبیر یہ سوچتے ہیں کہ نا کہ اس سے پہلے یہ جو ہاتھی دیے گئے تھے نا تو سکندر اعظم کو دیے گئے تھے، اور اس کے بعد آج مجھے مل رہے ہیں۔ تو اس کے علاوہ ان کا تیسرا خواب یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے کمرے میں ہوتے ہیں، وہاں پہ خوبصورت مرد آتا ہے، وہ مرد خوبصورت ہوتا ہے لیکن اس کی آواز ہوتا جیسی ہوتی ہے۔ جب وہ اس مرد کے پاس جاتے ہیں اور سلطان ان سے پوچھتے ہیں تم یہاں کیسے آئے، تو وہ کہتا ہے کہ وہ روتا ہے، تو وہ مطلب سلطان کو کہتا ہے کہ میری نا ٹوپی اتارو۔ جب وہ ان کی ٹوپی اتارتے ہیں تو خوبصورت بال نکلتے ہیں۔ سلطان کہتا ہے تم تو عورت ہو، تو وہ اسے کہتے ہیں کہ ہاں میں عورت ہوں، آپ کیونکہ آپ کے دربار میں نا ایک عورت کو اندر آنے کی اجازت نہیں ہوتی، لیکن اگر میں مرد، اس لیے میں مرد بن کے آیا ہوں۔ اس تعبیر کی خواب اس کی تعبیر کی خواب یہ ہوتی ہے، خواب کی تعبیر یہ ہوتی ہے کہ نا جو اس کی مطلب جو سلطان کی فوجیں ہوں گی نا وہ اس طرح لڑیں گی جیسے مطلب عورتیں لڑتی ہیں، اس طرح لڑیں گی، بہادری جذبے کے ساتھ نہیں لڑیں گی۔ حالانکہ اپنے ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ السلام نے کہا تھا اپنی فوج کو کہ نا اگر تم اپنے آپ کو لیزی محسوس کرو نا تو جون کمپنی کو دیکھنا، جون کمپنی کس طرح یہاں پہ آئی اور کس طرح اس نے قبضہ کر لیا۔ جون جو کمپنی تھا نا برٹش، انہوں نے پہلے ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ السلام کی نا کس طرح میسور میں آئے، انہوں نے پہلے اپنی مطلب زبان لائے، پھر انہوں نے ٹرین کی، پھر یہاں ریسزم لائے۔ کسی بھی ملک پہ قبضہ کرنے کے لیے پہلے وہاں پہ اپنی زبان لانی ہوتی ہے، پھر وہاں تجارت کرنی ہوتی ہے، پھر ریسزم لائے، پھر وہ قبضہ کر گئے۔ اس کے بعد ٹیپو سلطان اور لارڈ ویلزے کے درمیان ایک جنگ بھی ہوتی ہے۔ جب لارڈ ہارنے کے بالکل قریب ہوتا ہے تو دو ریاستوں کے نا جو حکمران ہوتے ہیں نا وہ اپنی فوجیں بھیج دیتی ہیں، اور ٹیپو سلطان کو اپنے ملک کے دفاع کے لیے نا، اپنے ملک کو بچانے کے لیے انہیں مجبوراً کے تحت معاہدہ کرنا پڑتا ہے۔ اس معاہدے میں انہوں نے 4 باتیں لکھی تھی۔ ایک بات یہ تھی کہ ہمارے سپاہیوں کو رہا کیا جائے، حالانکہ جو انہوں نے انگریزوں نے سپاہی پکڑے تھے ان کو قتل کر دیا گیا، شہید کر دیا گیا۔ اور جو دوسری بات یہ لکھی تھی کہ آپ ہمیں آدھی اپنی اسٹیٹ دیں گے، اور تیسری بات انہوں نے یہ لکھی تھی کہ آپ 6 کروڑ روپے دیں گے۔ اس کے علاوہ چوتھی بات، جب پورنیہ پڑھنے لگی تو اسے پڑھی نہیں گئی، تو پورنیہ سے خط لے کر سلطان نے خود پڑھی۔ اس میں لکھا تھا کہ آپ ہمیں اپنے 2 بیٹے دیں گے۔ تو لوگوں نے انہیں منع کیا سلطان کو، لیکن سلطان نے کہا میں اپنے ملک کو تباہ ہونے نہیں دے سکتا، تو انہوں نے اپنے بیٹا معیز الدین اور عبدل کو ان کے حوالے کر دیا۔ اور اس سے پہلے ان کی بیگم جو رقیہ تھی ان کی وفات ہو چکی تھی۔ رقیہ کو بالکل بھی علم نہیں تھا کہ ان کے بچوں کو برٹش کے حوالے کر دیا۔ سلطان کہتے ہیں مجھے اس بات کا ڈر نہیں ہے کہ میرے بچوں کو قتل کر دیا جائے گا، لیکن مجھے اس بات کا ڈر ہے کہ کہیں وہ میرے بچوں کو انگریزی تعلیم دے کر ان کا جو ٹریڈیشن کلچر ہے وہ ان پہ سکھا کر نہ بھیج دے۔ اور حالانکہ انگریزوں نے 2 سال بعد ان کے بچوں کو واپس بھیج دیا تھا، اور اس کے بعد پھر انہوں نے جنگ کی منصوبہ بندی کی کہ اب ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ السلام کو پھر سے ہرایا جائے گا، اور اس بار ٹیپو سلطان وہ دوبارہ سے جنگ کرنے کی تیاری میں تھے۔ تو ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ السلام نے اپنی فوج سے پوچھا کہ آپ لوگ تیار ہیں؟ اپنے جو لوگ تھے، اپنے جو ساتھی تھے، ان سے پوچھا کہ آپ لوگ جنگ تیار کرنے کے لیے تیار ہیں اور میرا ساتھ دیں گے؟ تو ان سب نے کہا ہم سب ساتھ دیں گے۔ لیکن اس سے پہلے جو ان کا شیر تھا بہادر خان، وہ گھرا نہیں رہا تھا، اور ٹیپو سلطان پریشان تھے کہ وہ کیوں نہیں گھرا رہا۔ اس کے بعد وہ لاسٹ ڈریم دیکھتے ہیں، صادق نے غداری کی اور ان کو شہادت ہوئی، اور صدیق کے ساتھ ندیم اور پورنیہ نے بھی شامل ہو گئے۔ پورنیہ کو یہ پیشکش جو پرائم منسٹر کی ملی تھی، اس کے بعد قمر الدین جو غدار تھے انہیں محل دیے گئے، اور جو وفادار تھے ان کو مطلب سڑکوں پر رول کر اپنی زندگی گزارنی پڑی۔ اور اس طرح ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ کا آخری خواب سچ ثابت ہوا۔ امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، کہ اگر ویڈیو پسند آئی تو لائک، شیئر، سبسکرائب۔ اللہ حافظ۔